अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं अली नवाज। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल टॉक जोन। नाजरीन, इस वक्त तक की कुछ टॉप स्टोरीज है जिनके ऊपर अभी बात करेंगे। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर पहली मर्तबा आए तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर दें ताकि ये हक और सच की आवाज़ इसी तरह आप तक पहुंचती रहे। वीडियो में कमेंट ज़रूर किया करें। आप लोगों के कमेंट से हमें मोटिवेशन मिलती है और मैं कमेंट्स का 100% रिप्लाई करता हूं। चलते हैं अपने मौजू की तरफ। नाजरीन, मस्जिद रहमतुल आलमीन को बंद हुए तकरीबन 6 महीने होने वाले हैं, यानी कि 2 दिन रह गए 6 महीने में। हर किस्म की इबादत के लिए मस्जिद रहमतुल आलमीन को बंद कर दिया गया था 8 अक्टूबर को, और आज इस बात को 6 महीने होने को हैं। हुकूमत किसी तरीके से भी मस्जिद रहमतुल आलमीन को खोलने के लिए तैयार नहीं है। जिस तरह फ़लस्तीन और गज़ा में जो मस्जिदें बंद हैं या बैतुल मक़दस बंद है, इसी तरह मस्जिद रहमतुल आलमीन भी पिछले 6 महीने से बंद है। वहाँ पर तो यहूदियों की हुक्मरानी है। क्या पाकिस्तान में भी नेतन्याहू की हुकूमत है कि यहाँ पर मस्जिदों के ऊपर ताले लगे हुए हैं, इबादत बंद की हुई हैं, कुरान पाक की तिलावत बंद की हुई है, रमज़ान में तरावी बंद थी, अजान पर पाबंदी, अकामत पर पाबंदी। क्या हम इसराइल में रह रहे हैं? हम कोई इंडिया में रहते हैं? यकीनन इंडिया में भी इस तरह के हालात नहीं हैं जिस तरह के हालात हमारे मुल्क में पंजाब की गवर्नमेंट ने जो मस्जिद रहमतुल आलमीन में बनाए हुए हैं या लाहौर में बनाए हुए हैं। इस तरह के हालात कहीं पर भी आपको देखने के लिए नहीं मिलेंगे माँ सिवाय फ़लस्तीन और गज़ा में। यकीनन ये उनके जो है चाहने वाले हैं, ये उनके ही लाए हुए हुक्मरान हैं इसराइल के और अमेरिका के। उनको खुश करने के लिए इन्होंने मस्जिद रहमतुल आलमीन को बंद किया हुआ है। क्या यहाँ पर कोई दहशतगर्दी होती है? क्या यहाँ पर कोई ट्रेनिंग दी जाती है किसी एक्टिविटी की? क्या यहाँ पर कोई गैर मुल्की एजेंट रहते हैं कि आप लोगों ने इस मस्जिद को बंद किया हुआ है? कुछ शर्म करें, कुछ हया करें, मस्जिद रहमतुल आलमीन को खोलें ताकि मुसलमान उसमें इबादत करें और दुआएं करें ताकि मुल्क पाकिस्तान का भला हो, मुल्क पाकिस्तान के हालात अच्छे हों। ना कि आप मस्जिदों को बंद करें, ताले लगाएं और हर किस्म की पाबंदियां आयद करें। तहरीक लबैक पाकिस्तान इससे पहले भी काफ़ी ट्रेंड स्टार्ट कर चुकी है और ट्रेंड बना चुकी है। आज उनका जो ट्रेंड अनाउंस हुआ है, हैशटैग मस्जिद रहमतुल आलमीन को खोलो, ये इनका मरकजी ट्रेंड आज जो है मरकज ने अनाउंस किया है, बहुत ही कामयाबी से जारी है। मेरे ख्याल में इस टाइम तक जो है वो कोई 6 से 7 लाख तक जो है उसकी पोस्ट और ट्वीट्स पहुंच गए। इंशाल्लाह उम्मीद है कि ये ट्रेंड भी एक बहुत बड़ा ट्रेंड बनाएगा, ये हैशटैग बहुत ऊपर तक जाएगा और हुक्मरानों को तो इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन आलमी दुनिया को पता चलेगा, जो बाकी मुसलमान मुल्क हैं उनको पता चलेगा कि पाकिस्तान में क्या हो रहा है। एक इस्लामी मुल्क में मस्जिदों को ताले लगाए हुए हैं। शायद तब इनकी गैरत जागे जब दूसरे मुल्क के लोग इन हुक्मरानों को कहें कि तुम्हारे मुल्क के तो ये हालात हैं कि तुम लोगों ने तो मस्जिदें भी सील की हुई हैं। लेकिन इन हुक्मरानों को कोई फ़र्क नहीं पड़ता क्योंकि ये ट्रंप और नेतन्याहू के लाए हुए हैं। जब तक ये दोनों बंदे इक़्तिदार में हैं तब तक इनको कोई फ़र्क नहीं पड़ता, ना ही इनको कोई पूछने वाला है, क्योंकि इनको पता है कि हमारे जो है ऊपर बैठे हुए हैं और जिनके लिए हम काम कर रहे हैं वो हमें कुछ भी नहीं कहेंगे, उल्टा शाबाश देंगे। इसलिए ये इसी खुशफहमी में मुब्तला है। नाज़रीन, अगली बात करते हैं जहाँ पर जो बड़े लोग हैं यानी कि जवान लोग इस मस्जिद रहमतुल आलमीन के लिए आवाज़ें उठा रहे हैं। वहाँ पर हमारी बहनें भी ट्विटर पर एक बहुत बड़ा ट्रेंड बना रही हैं, बहुत ज़्यादा ट्वीट्स कर रही हैं और इस हैशटैग को ऊपर लाने के लिए अनथक मेहनत कर रही हैं। ऐसे हालात में जो हमारे मुल्क के बच्चे हैं वो भी पीछे नहीं हैं। मैं आप लोगों को एक स्क्रीनशॉट दिखाऊंगा मेरी स्क्रीन पर, आप वो देखेंगे तो एक छोटा सा बच्चा है, वो यतीम खाना चौक मुल्तान रोड लाहौर मस्जिद रहमतुल आलमीन के सामने
ہاتھ اٹھا کر دعا مانگ رہا ہے کہ یا اللہ تعالیٰ مسجد کو کھلواؤ، مسجد کو کھولو، یہ تو ظالم لوگ ہیں، انہوں نے تو نہیں کھولنی، آپ تو رب العالمین ہیں، آپ کے پاس تو دنیا کی ساری طاقتیں ہیں، آپ تو ان کو پکڑ سکتے ہیں، بے شک ہم نہیں پکڑ سکتے، ہم ان سے نہیں پوچھ سکتے، آپ تو ان سے پوچھ سکتے ہیں، آپ ان حکمرانوں کو پکڑو اور مسجد رحمت العالمین کو کھولو۔ تو آپ میری اسکرین پر وہ تصویر بھی دیکھ سکتے ہیں کہ ایک چھوٹا سا بچہ ہاتھ اٹھا کر اللہ پاک سے دعا مانگ رہا ہے، اور یقیناً بچوں کی دعائیں اللہ تعالیٰ بہت جلد سنتا ہے۔ انشاءاللہ مجھے لگ رہا ہے کہ اس حکومت کے دن تھوڑے رہ گئے ہیں، کیونکہ ان کو جو ہے وہ مسجد رحمت العالمین کی، علامہ خادم حسین نجوی صاحب کا مزار بند کرنے کی اور مدرسہ ابو ذر غفاری بند کرنے کی جو بددعائیں لوگ دے رہے ہیں، یہ ان کو ضرور لگیں گی، اور یہ باقی رہنے والے لوگوں کے لیے ایک مثال بنیں گے، اور ان کی جو زندگیاں بقایا ہوں گی وہ بھی آپ دیکھیں گے کہ ان کے ساتھ اللہ تعالیٰ کیا کرتا ہے۔ یقیناً جو دین کے ساتھ ٹکر لیتا ہے تو دین ان کی نسلیں خراب کر دیتا ہے، نسلیں اجاڑ دیتا ہے۔ جس طرح کہ ہمارے سامنے بہت ساری مثالیں موجود ہیں کہ جس نے دین سے ٹکر لی وہ ذلیل و خوار ہوا۔ یزید کو دیکھ لیں، حجاج بن یوسف کو دیکھ لیں، اور بھی بڑے بڑے لوگ ہیں جنہوں نے دین کے ساتھ ٹکریں لیں، وہ ذلیل و خوار ہوئے، دنیا میں رسوا ہوئے، ان کا نام لینے والا بندہ کوئی نہیں بچا دنیا میں۔ ناظرین، اگلی بات کرتے ہیں۔ ایک مولوی صاحب ہے جو کہ مسجد رحمت العالمین کے اوپر بہت جذباتی خطاب انہوں نے کیا ہے۔ اس مولوی صاحب کا مجھے نام نہیں پتا، اگر کسی دوست کو پتا ہو تو وہ ضرور کمنٹ میں لکھ دے، لیکن جس طرح کی باتیں انہوں نے کی ہیں میں ان کو سلام کرتا ہوں۔ اللہ پاک ان کو سلامت رکھے، ان کی آواز اسی طرح بلند رکھے، اور وہ اسی طرح جو ہے ان حکمرانوں کو اور کفار کو للکارتے رہیں۔ اس مولوی صاحب نے اپنے خطاب میں کہا ہے، کیا مولوی کو سیاست نہیں کرنی چاہیے؟ پھر خود ہی کہتے ہیں کیوں نہیں کرنی چاہیے، میرے امام سے بڑا مولوی کوئی ہے؟ مدینہ پاک سے بڑی مسجد کون سی ہے؟ امام الانبیاء نے سیاست کی تو مسجد میں، صدیق اکبر نے سیاست کی تو مسجد میں، حضرت عمر نے سیاست کی تو مسجد میں، صدیق اکبر آیا مسجد میں سیاست رہی، عمر آیا مسجد میں سیاست رہی، عثمان آیا مسجد میں سیاست رہی، علی آیا مسجد میں سیاست رہی، یزید اس وقت آیا جب مسجد سے سیاست نکل چکی تھی۔ سیاست مسجد میں ہوتی تو مسلمانوں کا وقار بلند ہوتا۔ اگر سیاست بزدلوں کے ہاتھ میں ہوگی تو فلسطین میں بچیوں کی عزتیں لٹیں گی، عراق میں عزتیں لٹیں گی، بے گناہ لوگ شہید ہوں گے۔ کیا ہی جذباتی انہوں نے خطاب کیا ہے، آپ ان کی یہ ویڈیو ملاحظہ فرمائیں۔ مولوی کو سیاست نہیں کرنی چاہیے، کیوں نہیں کرنی چاہیے؟ میرے امام سے بڑا مولوی کون ہے؟ مدینہ پاک سے بڑی مسجد کون ہے؟ امام الانبیاء نے سیاست کی تو مسجد میں، صدیق اکبر نے سیاست کی تو مسجد میں۔ ارے جب تک مسجد سیاست میں رہی، صدیق آیا مسجد میں سیاست رہی، تو عمر آیا مسجد میں سیاست رہی، تو عثمان آیا مسجد میں سیاست رہی، تو علی آیا، یزید اسی وقت آیا جب مسجد سے سیاست نکلی۔ آج بھی سیاست مسجد میں ہوگی تو مسلمانوں کا وقار بلند ہوگا، اور اگر فسق کے بزدلوں کے ہاتھ میں ہوگی تو پھر کہیں فلسطین میں بیٹیوں کی عزتیں لٹیں گی، عراق میں عزتیں لٹیں گی، بے گناہ شہید ہوں گے۔ افغانستان میں آج یہ حکمران مسجد والے ہوتے تو اتنے بےغیرت نہ بنتے۔ ناظرین، مولوی صاحب کی ویڈیو آپ نے سن لی، ان کا نام کسی بھائی کو پتا ہے تو کمنٹ میں ضرور لکھ دے۔ اللہ پاک ایسے علماء کرام کو جو ہے وہ لمبی عمر دے اور ان کا سایہ ہمارے اوپر سلامت رکھے، اور ایسے ہی علماء کرام کی ضرورت ہے، ایسے ہی بیانات کی ضرورت ہے، تب جا کے حکومت ہوش کے ناخن لے گی۔ اگر چپ چاپ کر کے سارے لوگ بیٹھے رہیں گے تو حکومت کبھی بھی مسجد رحمت العالمین کو نہیں کھولے گی، کیونکہ یہ وہی زبان سمجھتی ہے جو کہ ان کو اس مولوی صاحب نے سمجھائی ہے کہ اسلام کی زبان جو ہے وہ یہی ہے جو انہوں نے بتایا ہے اور حکمرانوں کو للکار کے رکھ دیا ہے۔
جی ناظرین، یہ تھی آج کی ویڈیو، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، جزاکم اللہ خیر.